अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं कोमल आरिफ और मैं हूं लुकमान अली। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करेंगे। इंडोनेशिया के सदर प्राबोवो सुबानतो पाकिस्तान के सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच के नूर खान एयरबेस पर सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का पुरतपाक इस्तकबाल किया। आमद पर सदर प्राबोवो को 21 तोपों की सलामी दी गई और मुसल्लह अफ़वाज के चाको चुबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उनका पुरतबाक इस्तकबाल किया। इंडोनेशियन सदर को नूर खान एयरबेस में 21 तोपों की सलामी भी दी गई। पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी, दिफा, सेहत, IT और तालीमी शोबों में ताउन बढ़ाने से मुतालिक बातचीत हुई, जबकि मुतअद्दिद मफाहमात की याददाश्तों पर दस्तखत भी मुतवक्के हैं। आपको बताएं, इंडोनेशियन सदर को नूर खान एयरबेस पर 21 तोपों की सलामी दी गई। और इस बारे में मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा ABN न्यूज़ रिजवान अब्बासी से। रिजवान कहिएगा, इंडोनेशिया के सदर 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुंच चुके हैं, उनका वालिहाना इस्तकबाल किया गया है, क्या मसरूफियात होंगी इन 2 रोज़ में? देखिए, इंडोनेशिया के जो सदर हैं प्राबोवो सुबियांतो नातो, वो 2 रोजा सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। और सदर प्राबोवो का जो तैयारा है वो नूर एयरबेस पर जब पहुंचा था तो वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ और सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया था। 21 तोपों की सलामी भी दी गई थी और बच्चों ने जो इंडोनेशियाई झंडे और हाथ में फूल उठाए, फूल पत्तियां निछावर करते रहे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जो ये बाकायदा दावत पर यह दौरा मुमकिन हुआ है। सदर वो पाकिस्तान का पहला सरकारी दौरा कर रहे हैं और उनके हमरा इंडोनेशिया का एक आला सतही वजारती वफद भी है जो मुख्तलिफ शोबों में 2 तरफा तल्लुकात से मुतल्लिक जो मुज़ाकरात हैं उसमें हिस्सा लेगा। और दौरे की जो अहमियत इस लिहाज से दो चंद हो गई है कि पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दरमियान सफारती तल्लुकात के 75 साल मुकम्मल हो रहे हैं और दोनों ममालिक इस मौका पर 2 तरफा शराकतदारी को नई जहत देने के लिए अहम संगे मील के तौर पर भी इस दौरे को देखा जा रहा है। और वफूद की सतह पर जो मुज़ाकरात होंगे वो कल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर प्राबोवो के दरमियान मुज़ाकरात मुनक्कद होंगे, जिसमें तिजारत, सरमायाकारी, दफाई ताउन और इक़्तिसादी रवाबत के अलावा जो दीगर अहम शोबाजात है उसमें शराकतदारी के नए इम्कानात पर गुफ्तगू की जाएगी। मुलाकात में सेहत, इत्तलाती टेक्नोलॉजी और माहौलियाती जो इस वक्त तब्दीलियां हैं उसके मुतल्लिक और उसके अलावा तालीम और सकाफत के शोबों में भी ताउन बढ़ाने के इक़दामात पर गौर किया जाएगा। और सरकारी ज़राए के मुताबिक दौरे के दौरान पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दरमियान मुतअद्दिद जो मफाहमती यादाश्तें हैं उन पर दस्तखत किए जाएंगे और इसके अलावा 2 तरफा तल्लुकात के जो नए दरवाजे हैं वो भी खोले जाएंगे। और इंडोनेशियाई सदर की सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से भी बाज़ाब्ता मुलाकात मुतवक्को है, जबकि आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से भी उनकी अहम मुलाकात तय पा चुकी है, जिसमें अस्करी ताउन और खित्ते की जो मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल है उस पर भी बात की जाएगी। और पाकिस्तान और इंडोनेशिया के जो तल्लुकात हैं हमेशा से मुश्तरका इक़दार, बाहमी एहतराम और मजबूत जो अवामी रवाबत हैं उस पर कायम है। और इसके जो सदर हैं प्राबो, ये दौरा दोनों ममालिक के दरमियान 2 तरफा एतमाद और ताउन को मजीद मजबूत करने के लिए किरदार भी अदा करेगा। बहुत शुक्रिया रिजवान। इंडोनेशिया के सदर के दौरा पाकिस्तान से मुतल्लिक और उनकी मसरूफियात के मुतल्लिक तफसीलन बता रहे थे। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज में जनरल हेडक्वार्टर्स में गार्ड ऑफ ऑनर की तकरीब। एजाजी दस्ते की जानिब से चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस को सलामी दी गई। एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू और नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ भी तकरीब में शरीक हुए। आपको बताएं, GHQ में एजाजी दस्ते की जानिब से चीफ ऑफ डिफेंस को सलामी पेश की गई। एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू और नेवल चीफ एडमिरल भी इस मौके पर मौजूद थे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पावर सेक्टर में जारी इस्लाहात पर जायजा इजलास हुआ। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में गवादर और गिलगित बल्तिस्तान में बिजली के मंसूबों की मंजूरी दी गई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने गवादर पोर्ट सिटी में बिजली की फराहमी में दरपेश मसाइल को खत्म करने के लिए जामे मंसूबा पर फौरी अमल दरामद की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आज़म ने हिदायत की है कि गवादर पोर्ट सिटी को बिला तातुल मुनासिब कीमत और काबिल भरोसा बिजली की फरहमी के मंसूबों पर तमाम मुतल्लिका इदारे हम आहंगी से काम करें। 100 मेगावाट सोलर प्रोजेक्ट से गिलगित बल्तिस्तान में माहौलियाती एतबार से साफ बिजली की बिला तातुल और मुस्तहकम फरहमी को यकीनी बनाया जाए। गिलगित बल्तिस्तान में 100 मेगावाट के सोलर प्रोजेक्ट पर फौरी अमल दरामद शुरू किया जाए। गिलगित बल्तिस्तान के आवाम की फलाह बहदूद और मुआशी तरक्की विफाकी हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में से है। गिलगित बल्तिस्तान में सनती सरगर्मियों, सरमायाकारी और मुआशी तरक्की के लिए हर मुमकिन इक़दामात उठाए जा रहे हैं। बिजली के मसाइल को हल करने के लिए एहसन इकबाल की सरबराही में बनने वाली कमेटी और वजारत तवानाई की सिफारिशात और इक़दामात काबिल तहसीन है। तैयार करदा जामे हिकमत अमली में शामिल फौरी, कलील मुद्दती और तवील मुद्दती प्रोजेक्ट्स पर वजारत तवानाई मौसर अमल दरामद को यकीनी बनाए।
चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी आज लाहौर पहुंचेंगे। बिलावल भुट्टो की आमद पेश नजर गवर्नर हाउस में अवामी मुलाकातों पर 3 रोजा पाबंदी आयद कर दी गई। बिलावल भुट्टो जरदारी लाहौर समेत पंजाब भर के रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे। चेयरमैन बिलावल भुट्टो का मुख्तलिफ अजला के 63 तंजीमों के नए अहदेदारों के नोटिफिकेशन जारी करने का इम्कान है। बिलावल भुट्टो लाहौर तंजीम के अहदेदारों के भी नोटिफिकेशन जारी करेंगे। पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी अरकान पंजाब असेंबली से बिलावल भुट्टो की मुलाकात भी मुतवक्किह है। बिलावल भुट्टो जरदारी PSF और PYO के अहदेदारों से भी मुलाकात करेंगे। पीपल्स पार्टी वस्ती और जनूबी पंजाब के अहदेदारों को लाहौर की हिदायत भी देगी। बिलावल भुट्टो जरदारी की तमाम मुलाकातें गवर्नर हाउस लाहौर में होंगी। फौज और उसके सरबराह पर तनकीद ब्लैक मेलिंग है। ये लोग फिर किसी कांधे के जरिए इक़्तिदार चाहते हैं। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी का वीडियो बयान कहा, खुद को सबसे ज़रूरी और नागुज़ीर समझने वाला जहनी मरीज़ ही हो सकता है। जहनी मरीज़ से किसी को भी फैज़ हासिल नहीं होगा। पातशाह और फैज़ ना होते तो वज़ीर आज़म तो दूर आप कौंसलर भी ना बन पाते। मार्का हक में दुश्मन को शिकस्त देने वाली पाक फौज को तनकीद का निशाना बनाया गया। फौज और उसके सरबराह पर तनकीद करेंगे तो इदारा कब तक खामोश रहेगा। इदारों के खिलाफ बदजुबानी नाकाबिले बर्दाश्त है। अब वो मुंह तोड़ देंगे, जबान खींच लेंगे जो मुल्क की इज्जत को दिलाने और इदारों और इसके सरबराहों के खिलाफ इस्तेमाल की जाएगी। PTI को मुज़ाकरात की दावत नहीं दी जाएगी। अगर अब अडियाला के बाहर तमाशा करेंगे तो इन शोबाबाजों को बताया जाएगा कि कानून की अमलदारी कैसे होती है। फौज सियासत में मुदाखलत नहीं कर रही। आप अपनी सियासत चमकाने के लिए या किसी के कंधे पर बैठकर इक्तदार तक पहुंचने के लिए बार बार फौज और उसके सरबराह को सियासत में घसीटने की कोशिश करते हैं, बेजा तनकीद करते हैं, बिला वजह का इल्जाम लगाते हैं। एक अदारा जो पाकिस्तान के लिए जिसकी खिदमत हैं, जिसने हालिया माजी में दुनिया की एक बड़ी ताकत को शिकस्त दी है और जो फख्र करता है अपनी शहादतों पे, अपने गाजियों पे, पाकिस्तान की हिफाजत पर, उन पर और उसके सरबराह को बिला वजह तनकीद का निशाना बनाए। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने नए कायम होने वाले डिफेंस फोर्सेस हेडक्वार्टर में तीनों मुसल्लह अफवाज के अफसरान से अहम खिताब करते हुए कहा है कि इस हेडक्वार्टर का क़याम दिफाई ढांचे में एक तारीखी और बुनियादी तब्दीली है। फील्ड मार्शल ने कहा कि बढ़ते और बदलते हुए खतरात के पेश नज़र ज़रूरी है कि पाकिस्तान मल्टी डोमेन ऑपरेशंस को तीनों अफवाज के मुतहद निज़ाम के तहत मज़ीद बेहतर बनाए। डिफेंस फोर्सेस हेडक्वार्टर का क़याम इसी सिमत एक अहम कदम है जो मुश्तरका के ऑपरेशनल। उन्होंने वाज़ा किया कि तीनों सर्विसेज अपनी इनफरादी खुसूसियात, ऑपरेशनल तैयारियों और तंजीमी ढांचे को बरकरार रखेंगे, जबकि डिफेंस फोर्सेस हेडक्वार्टर्स इनके ऑपरेशंस को मजबूत और अहम करेंगे। भारत को दो टोक इंतबाह देते हुए फील्ड मार्शल ने कहा कि भारत किसी गलतफहमी में न रहे। अगली बार पाकिस्तान का जवाब इससे भी ज्यादा बर्क रफ्तार और शदीद होगा। अफगान तालिबान हुकूमत से मुतालिक गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि तालिबान रजीम को वाज़ेह पैगाम दिया गया कि उनके पास फितना, खवारिज या पाकिस्तान दोनों में से सिर्फ एक का इंतखाब है और इसमें कोई तीसरा रास्ता नहीं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है, मगर कोई भी हमारी खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत या अज़्म को आजमाने की गलती ना करे। खिताब के इख्तिताम पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि पाकिस्तान का तस्वुर नाकाबिल तस्खीर है और इसकी हिफाजत ईमान से सरशार जांबाजों और मुत्तहद कौम के मजबूत अज़्म ने कर रखी है। मजीद बात करेंगे नुमाइंदा ख़ुसूसी मोहम्मद इमरान से। जी मोहम्मद इमरान, मजीद बताएगा इस मुतालिक। जी बिल्कुल, आज चीफ ऑफ द डिफेंस फोर्सेस के ओहदे को संभालने के बाद आज जो है वो उन्होंने खिताब किया है फील्ड मार्शल चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल सी आसिम मुनीर ने, और उन्होंने आज कहा कि नए कायम होने वाले डिफेंस फोर्सेस हेडक्वार्टर में बुनियादी तब्दीली तारीखी है। बढ़ते और बदलते हुए खतरात के पेश नज़र जरूरी है कि हम मल्टी डोमेन ऑपरेशंस को तीनों अफवाज के मुत्तहिद निज़ाम के तहत मजीद बेहतर करें। उन्होंने कहा कि डिफेंस फोर्सेज हेडक्वार्टर्स का क़याम इस तब्दीली की जानिब एक ज़रूरी कदम है। हर सर्विस अपनी ऑपरेशनल तैयारियों के लिए अपनी इंफरादियत बरकरार रखेगी। डिफेंस फोर्सेज का हेडक्वार्टर सर्विसेज के ऑपरेशन को मजबूत और हम करेगा। बाला कमांड की यकजहती के साथ तीनों अफवाज अपनी ज़रूरी खुद मुख्तारी और तंजीमी ढांचे बरकरार रखेंगी। ये भी कहना था फील्ड मार्शल का, और उन्होंने ये कहा कि भारत किसी खुद फरेबी या गुमान का शिकार ना रहे। अगर अगली बार पाकिस्तान का जवाब उससे भी ज्यादा बर्क रफ्तार और शदीद होगा
طالبان رجیم کو واضح پیغام دیا گیا ہے کہ ان کے پاس فتنہ الخوارج یا پاکستان میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں۔ انہوں نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اس بات کا اعادہ کیا کہ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے، تاہم کسی کو بھی پاکستان کی خود مختاری، علاقائی سالمیت پر آنچ اور ہمارے عزم کو آزمانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے یہ کہا کہ تمام لوگ یہ جان لیں کہ پاکستان کا تصور ناقابل تسخیر ہے اور اس کی حفاظت ایمان سے سرشار اور جانباز اور متحدہ جانبازوں اور متحدہ قوم کے پختہ عزم نے کر رکھی ہے۔ عمران یہ بھی کہے گا اس حوالے سے کہ یہ بڑا اہم اقدام ہے اور ایک نئی پیش رفت ہے، اور فیلڈ مارشل نے اس ہیڈ کوارٹرز میں بطور چیف آف ڈیفنس فورسز پہلی مرتبہ اظہار خیال کیا ہے، تو کس عزم کا اظہار کیا گیا ہے مزید، اور جس طرح سے آج جنگوں میں تبدیلی آ رہی ہے اور ایک جدیدیت لائی جا رہی ہے، تو اس حوالے سے کس طرز پر استوار کیا جائے گا مزید پاکستان کے دفاع کو؟ آپ دیکھیں 2-3 اس میں بنیادی بات ہے۔ جب ہم ملٹی ڈومین وارفیئر کی بات کرتے ہیں تو اس کے اندر بہت ساری چیزیں شامل ہو جاتی ہیں، جس میں سائبر سیکیورٹی ہے، جس کے اندر آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے، جس کے اندر اسپیس سیکیورٹی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف اس میں الیکٹرانک وارفیئر ہے، پھر الیکٹرانک کاؤنٹر بیئرز ہیں، پھر کاؤنٹر بیئرز ہیں۔ تو یہ ایک بڑی کمپلیکس اور جدید ٹیکنالوجی کے اوپر جو ہے وہ اب جنگیں ہو رہی ہیں۔ جیسا کہ مئی کے اندر پاکستان نے جس انداز سے انڈیا کو رسپانس کیا، اس کے جو ڈرونز تھے وہ پاکستان میں آئے تو صحیح، لیکن وہ کسی بھی قسم کا اس طرح کا نقصان نہیں کر سکے، کیونکہ پاکستان کی جو فورسز تھی انہوں نے یا تو اسے اسپوفنگ کے ذریعے ان کو ڈاؤن کیا یا پھر ان کو ہارڈ سافٹ کل کیا، دونوں طریقوں کے ساتھ ان کو کیا، اور پھر ان کی جو انڈیورنس جب ختم ہوئی تو وہ بالکل ہی بیکار ہو چکے تھے۔ اس کے مقابلے میں جب پاکستان کے ڈرونز اتر گئے ہیں تو وہ ایک ڈفرینٹ ڈومین میں گئے اور وہاں پہ ان کے پاس اس کا کوئی علاج نہیں تھا۔ اسی طرح جس طرح BBRs کا استعمال کیا جا رہا ہے، جیمنگ ہے، ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول سسٹم ہے، تو اس حوالے سے انہوں نے یہ اس بات کا اظہار کیا کہ یہ جو بنیادی طور پہ نیا بنایا گیا جو چیف آف ڈیفنس فورسز، یہ ادارہ بنیادی طور پہ ایک سینرجی کریٹ کرے گا، اور جو نئی جدید جنگی حکمت عملیاں ہیں ان کو مزید اسٹرینتھن کرے گا۔ محمد عمران ساتھی رہے گا، بریگیڈیئر ریٹائرڈ نادر میر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بریگیڈیئر صاحب بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ چیف آف دی آرمی اسٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز کا تینوں مسلح افواج کے افسران صاحب کہا نئے قائم ہونے والے ڈیفنس فورسز ہیڈ کوارٹرز میں بنیادی تبدیلی تاریخی قرار دی ہے، اور کہا ہے کہ بڑھتے اور بدلتے ہوئے خطرات کے پیش نظر ضروری ہے کہ ہم ملٹی ڈومین آپریشنز کو تینوں افواج کے متحد نظام کے تحت مزید بہتر کریں۔ سر کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ CDF and COS فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے جو کہا ہے وہ بالکل وقت کی ریکوائرمنٹ ہے، کیونکہ اب جو جنگ ہے جس طرح آپ نے ایکسپیرینس کی مئی میں جو پاکستان نے جیتی 4 دن کی جنگ، وہ بڑھ بھی سکتی تھی اور دوبارہ بھی شروع ہو سکتی ہے، کیونکہ انڈیا تو کرنا چاہتا ہے۔ تو پاکستان کا جو یہ CDF کا چیف آف ڈیفنس فورسز کا اصل مقصد اس ہیڈ کوارٹر اور اس ساری اپوائنٹمنٹ کا وہ ہے یونٹی آف کمانڈ، اور سنرجزم کا مطلب ہوتا ہے 1 اور 1 11، کہ پاکستان کی بری فوج، آرمی، ایئر فورس، ہوائی جو PF ہے فضائیہ جس نے اتنا زبردست کارنامہ کیا مئی کے اندر انڈیا کے خلاف، ہماری نیوی جو سائز میں چھوٹی ہے لیکن بہادر اور پروفیشنل ہے اور ویل اکوپڈ ہے، اور اس کے ساتھ آپ کے نئی فورسز ایڈ ہو گئی ہیں۔ آپ دیکھیں جو جس طرح CDF نے کہا اب آپ کے پاس راکٹ فورس آ گئی ہے، دیکھیں یہ ایک راکٹ فورس جو ہے آپ کے نئے ویپنز آ رہے ہیں اس کے اندر، اس کے علاوہ آپ کا نیوکلیئر جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ڈیٹرنٹ ہے، وہ اپنی جگہ ہے، اور اس کے علاوہ انٹیلیجنس ہے۔ تو یہ جنگ کے مختلف اور اس سارے کے علاوہ اور بھی بہت سے پہلو ہیں، وہ پھر ایک لمبی داستان ہے، وہ ساری اس وقت نہیں بات ہو سکتی۔ مختصر یہ کہ اب کی جو جنگیں ہیں جس میں نئے ویپنز آ رہے ہیں، ڈرونز آ رہے ہیں، ہائپرسونک میزائل آ رہے ہیں وغیرہ وغیرہ، اور اسٹیلتھ فائٹر آ رہے ہیں، پاکستان کے پاس بھی آ رہے ہیں۔ پاکستان تو آگے ہے، بلکہ پیچھے نہیں کسی سے، بلکہ آگے بڑھ رہا ہے اس چیز میں، اور کیونکہ انڈیا کا خطرہ ہے، افغانستان سے دہشت گرد کراتا ہے، انڈیا خود جنگ کرنا چاہتا ہے۔ بہرحال پاکستان اپنی امن پسند پالیسی کے علاوہ پوری بھرپور طاقت تیاری میں ہے اپنے نیشنل سیکیورٹی کے لیے۔ بریگیڈیئر صاحب اس میں فیلڈ مارشل صاحب نے جو کہا ہے کہ بھارت کسی خود فریبی یا گمان کا شکار نہ رہے، اگلی بار پاکستان کا جواب اس سے بھی برق رفتار اور شدید ہوگا۔ بالکل، اس میں تو کوئی ڈسکشن ہی نہیں ہے۔ پاکستان اگرچہ امن چاہتا ہے، لیکن جس طرح فیلڈ مارشل نے بھی کہا اور پاکستان کی یہ پالیسی ہے کہ اگر پاکستان کے خلاف کوئی جارحیت کی گئی
تو اس کا سمپل ٹٹ فار ٹیٹ جواب نہیں ہوگا، ڈسپروپورشنٹ ریسپانس ہوگی، یعنی کہ نہ صرف وہ بہت تیز جواب دیا جائے گا بلکہ جو دشمن سمجھتا ہے اس سے بہت زیادہ جواب دیا جائے گا، تو اس سے دشمن کا بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے۔ اٹ از ویری کلیئر کہ یہ کیا اس کا مقصد ہے ساری بات چیت کا۔ پاکستان کی پالیسی نہیں ہے جیسے انڈیا کا میڈیا اور انڈینز شور مچاتے رہتی ہے اور دھمکیاں دیتے رہے، لیکن پاکستان ایکشن کرتا ہے تو ساری دنیا دیکھ لیتی ہے۔ تو پاکستان از ریڈی، اور یہ ساری جو ہے یہ گڈ نیوز ہے فار پاکستان کہ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی، پاکستان کا نیشنل ڈیفنس پہلے سے اور مضبوط ہوتا جائے گا، کیونکہ پاکستان کو خطرہ بڑھ رہا ہے اور جنگ کا خطرہ ہر وقت یہاں پر حاضر ہے انڈیا کی وجہ سے اور ساتھ افغانستان کے دہشت گردوں کی وجہ سے۔ سر، جہاں پر بھارت کے معاملے پر بات کی گئی ہے وہیں پر سرحد پار ایک اور ملک یعنی کہ افغانستان پر بھی بات کی گئی ہے۔ طالبان رجیم کو واضح پیغام دیا گیا ہے کہ ان کے پاس فتنہ الخارج یا پھر پاکستان میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے۔ فیلڈ مارشل ایسا کہہ رہے ہیں۔ فیلڈ مارشل نے بالکل کلیئر پالیسی دے دی ہے، جو سب سے اچھی خبر ہے، کیونکہ پہلے آپ کو یاد ہے کچھ سال پہلے، کچھ عرصہ پہلے کسی قسم کی آپ کہہ لیں کنفیوژن تھی یا یہ کہہ لیں کہ اتنی پالیسی کلیئر نہیں تھی، تو اب افغانستان کو یا کابل کو کہتے ہیں کلیئر کہ یہ اٹ از ود پاک، میں نے تو اس دن بھی کہا ہے، خود کہا ہے، ود پاکستان اور اگینسٹ پاکستان۔ اب تو یہ موقع ہے تو کابل ہیز ٹو ڈیسائیڈ، جیسے فیلڈ مارشل نے کہا ہے، اور پاکستان کی پالیسی ہے، قومی پالیسی ہے، نیشنل پالیسی ہے پاکستان کی کہ یا وہ ہمارے ساتھ آ جائیں یا وہ دہشت گردوں کے ساتھ چلے جائیں، وہ پھر اس کا مطلب ہے کہ دشمن ہے، اور جو دشمن ہے پھر اس کو دشمن والا حشر کیا جائے گا۔ صحیح۔ برگیڈیئر صاحب، فیلڈ مارشل صاحب کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ میں اس بات کا اعادہ کرتا ہوں کہ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے، تاہم کسی کو بھی پاکستان کی خود مختاری، علاقائی سالمیت پر آنچ اور ہمارے عزم کو آزمانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ جہاں پر خارجی صورتحال کے حوالے سے بات کی، وہاں پر داخلی صورتحال پر بھی انہوں نے کامنٹ کیا ہے۔ واٹس یور ٹیک سر؟ بالکل صحیح بات ہے، پاکستان کی قومی پالیسی جو ہے نیشنل پالیسی، یہ پہلے سے امن پسند ہے۔ آپ دیکھیں 47 میں کتنا ظلم ہوا، کشمیر پہ انڈیا نے قبضہ کیا، 48 کی جنگ بھی ہوئی، اور حیدرآباد پہ بھی اور باقی علاقوں پہ بھی، تو کہنے کا علاوہ جو پاکستان کے بنتے تھے، تو پاکستان نے جنگیں نہیں کی، پاکستان نے امن کا راستہ اختیار کیا اس وقت سے لے کے، اور آج بھی یہ جو پالیسی بتا رہے ہیں فیلڈ مارشل، جو پاکستان کی ریاست بتا رہی ہے، وہ پالیسی یہ ہے کہ کانفلکٹ ریزولوشن ہونا چاہیے، یعنی کہ امن کی بات چیت کے ذریعے، ڈپلومیسی کے ذریعے، ٹاکس کے ذریعے اینڈ گلوبل انٹرونشن، یعنی دوسرے ملکوں کو لائے، جیسے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جنگ بند کرائی، جو انڈیا مانتا ہی نہیں ہے، اگرچہ جب پریزیڈنٹ ٹرمپ کی دھمکی پہ یا ان کی میڈیشن پہ جنگ بند ہوئی جو مئی میں ہوئی تھی، اسی طرح اور ملکوں کی سپورٹ سے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اپنی پیس کی یعنی امن کی پالیسی پہ قائم ہے۔ اور میں آپ کو بینگ اے جیو پولیٹیشین آئی کین ایڈ دس، میں نے کل بھی بات کی ہے، آج دوبارہ کہتا ہوں، امریکہ کی جو نئی نیشنل سیکورٹی اسٹریٹجی ابھی امریکہ نے ہر 4 سال کے بعد کرتے ہیں، وہ نکالی ہے، چند سالوں کے بعد نکالتے ہیں، اس کو امینڈ کر کے دنیا کے حالات کے مطابق کہ امریکہ نے کیا کرنا ہے امریکہ کے نیشنل سیکورٹی انٹرسٹ کے لیے۔ اس میں نہ صرف کہ بھارت کو کوئی خاص ویلیو نہیں دی گئی، جس طرح بھارت کے دماغ میں فطور رہتا ہے گریٹ پاور، گلوبل پاور، یعنی بڑی عظیم طاقت، بڑی طاقت بننے کا، اس کا تو ذکر ہی کوئی نہیں ہے۔ پاکستان کے متعلق جو پروپیگنڈا بھارت کراتا رہا پچھلے عرصے میں کچھ، اس کے پاکستان کے خلاف بھی کوئی بات نہیں ہے جو پہلے ہوتی تھی ونس اپون اے ٹائم، یہ دہشت گردی جو انڈیا دہشت گردی کر کے پاکستان پہ الزام جھوٹا لگاتا تھا۔ تو میں یہ ایکسپلین کر رہا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان پالیسی از پیسفل۔ پاکستان نے 50 سال سے افغانستان کے لوگوں کی مدد کی، پاکستان کشمیر کا مسئلہ امن کے ذریعے حل کرانا چاہتا ہے، تو یہی فیلڈ مارشل کہہ رہے ہیں کہ ہماری پالیسی تو پیسفل ہے، لیکن پاکستان کے اوپر کسی طرف سے حملہ ہو، وہ بھارت سے حملہ ہو، وہ دہشت گرد افغانستان سے حملہ کریں، یا اندرونی طور پہ کوئی پاکستان کے اندر بہت بڑی سبٹاچ یا اس طرح سبورژن یا ایسی کوئی چیز کرے، تو ظاہر ہے قانون، ملک کے اندر تو قانون موجود ہے اس کو ڈیل کرنے کے لیے، لیکن ملک کے باہر جو دشمن ہیں ان کے خلاف بھرپور طاقت ہے پاکستان کے استعمال کرنے کے لیے۔